अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपके सामने जो ये वीडियो पेश कर रहा हूँ, ये वीडियो उन लोगों के लिए ख़ास है, ख़ासकर उन उलेमा के लिए हैं जो सोशल मीडिया पर बैठकर हज़रत जी मौलाना साद साहब और दीगर ऐसे उलेमा जिनकी इल्मी खिदमत बहुत ज़्यादा है और उनकी इल्मी खिदमत को इग्नोर करते हुए उनकी छोटी सी गलती जो उनको नज़र आती है उस पर जो है राय का पहाड़ बनाकर पेश करके लोगों के साथ अपनी वाहवाही बटोरते हैं और सोशल मीडिया पर अपना नाम चमकाने के लिए ऐसी हरकतें करते हैं। तो उलेमा का जवाब उलेमा से ही दिया जा रहा है, एक आलिम ही इस बात का जवाब दे रहे हैं। इस बात को सुनिए पूरी तरीके से, इंशाल्लाह। अब वीडियो प्ले करता हूँ। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। रगड़े देना आसान काम है, इल्ज़ाम तराशी करना आसान काम है, झूठ बोलना आसान काम है, बुहतान लगाना आसान काम है, लेकिन किसी की दीनी खिदमत को एक्सेप्ट करके, कबूल करके उसकी तारीफ करना, उसकी तायीद करना, उसके लिए दुआ करना, ये मुश्किल काम है। मौलाना साद कांदलवी साहब दामत बरकातुहुल आलिया के साथ कुछ ऐसा ही हो रहा है, कुछ ऐसा ही मार्केट में चल रहा है। मौलवी साहिबान है जिनका काम सिर्फ मौलवी साद साहब के बयानात को काट कर उनके ऊपर बुहतान लगाना, उनके बयानात आगे पीछे काट कर उन गुस्ताख का टाइटल लगाना और उनके ऊपर दीन बिगाड़ का टाइटल लगाना और उनको अहदीस के अंदर, कुरान के अंदर तावीलें करने वाला कहना, ये उन लोगों का काम है। अब एक सेकुलर तबके के अंदर रहने वाला मोटिवेशनल स्पीकर जिसका नाम साहिल अदीम लाहौर से ताल्लुक है और जो मौलाना साद साहब की तारीफ कर रहे हैं, और वो क्या कह रहे हैं, सबसे पहले आप उनकी ये स्पीच सुनें। मौलाना साद का आपको पता है? जी जी, इंडिया वाले मौलाना साद को सुने जरूर, आपको पता चले एंगल क्या है। ऐसे नहीं कोई किताब पकड़ के पूरी की पूरी जमात के ऊपर आप फायरिंग शुरू कर सकते। जितना तौहीद पे और सुन्ना पे पकड़ मौलाना साद ने मुझे सिखाई है, मुझे किसी अरब के स्कॉलर ने भी नहीं सिखाई। ठीक है, इसलिए इस तरीके से ब्लेटेंटली किसी को जीरो से मल्टीप्लाई नहीं करते होते। अब देखो, मौलाना साद कांदलवी साहब जब तारीफ करने पे अल्लाह की तो सुभान अल्लाह, क्या ही मोती प्रो देते हैं। और इसी तरह जब सुन्नत को बयान करें तो ईमान ऐसे ताज़ा होता है कि इंसान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर चलना शुरू करे। तबलीग को खोलते हैं, अगर दौरे हाजिर के अंदर किसी ने तबलीग का काम समझना है कि किस तरह करना चाहिए, मौलाना साद कांदलवी साहब के बयानात को सुन। तो इसलिए किसी से अगर नफरत हो तो उसका ये मतलब नहीं है कि आप तासुब की ऐनक लगाएं और उसकी सारी खिदमत करें सिफर और उसके बयानों को आगे पीछे से काट कर उसको जो है गलत रंग दें। तो आप माने या ना माने, अल मुइज़ अल्लाह है, इज्जत देने वाला अल्लाह है, जिल्लत देने वाला अल्लाह है, मुश्किल कुशा, हाजत रवा, सारी सिफात का मालिक अल्लाह है। आप जितना प्रोपोगंडा की कोशिश करते हैं, अल्लाह उतनी इज्जत दे देते हैं। मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया और इसी तरह मौलाना साद कांदलवी दामत बरकातुहुल आलिया, ये दोनों शख्सियाँ, ये दोनों हस्तियाँ गाहे बगाहे चंद नाम नेहाद उलमा को टारान तशनीन पर करते रहते हैं। और क्या दलील क्या देते हैं जी, ये गलत तावील कर रहे हैं, ये गलत चैट के चल रहे हैं, जबकि पीछे सिर्फ हसद होता है, बुग़्ज़ होता है, इनाद होता है और कुछ भी नहीं होता। तो इसलिए खुदारा उलमा की पगड़ियां उछालने की बजाय थोड़ा तहकीक की आदत डालें। अगर आपके सामने कोई बयान आता है, मैंने पहले भी ये अर्ज की थी एक बयान के अंदर, अगर आपको उनकी किसी बात से इख्तलाफ है, आप वक़्त लें, उनके पास जाएं, मुलाकात करें, बैठें, आपको दलील से बात करेंगे। अगर आपको उनकी दलील समझ ना आए, आप वापस आ जाएं। इख्तलाफ का आपको हक है, मगर इख्तलाफ की आड़ के आप उनको तान तशनी का निशाना बनाएं, उनको जो उन पर कुफर के फतवे लगाएं, इल्जाम तराशियां करें, ये आपकी खयानत है उनके साथ, बददियानती है आपकी उनके साथ। तो इसलिए सोशल मीडिया के ऊपर प्रोपोगंडा करने की बजाय, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर नफरतें बिखेरने की बजाय अमन का दर्स दें, मोहब्बत का दर्स दें, कुरान को उठाएं, हदीस को उठाएं, सीरत को उठाएं, उसको बयान करें। आप मौलाना साद कांदलवी साहब या बाकी उलमा के बीच में से बयानात काट के लोगों के सामने ये रखना कि ये गुस्ताखियां कर रहे हैं, तवीले कर रहे हैं, ये आप खयानत कर रहे हैं और इस खयानत का आपको क़यामत के दिन जवाब भी देना पड़ेगा। तो लिहाजा गुजारिश है कि इन चीजों की बजाय आप कुरान हदीस पर जोर लगाएं। आप इस वक्त उम्मत को जोड़ने की अशद जरूरत है, बजाय जोड़ने के आप तोड़ने पे लगे हुए हैं।
بجائے عوام الناس کو ایک پلیٹ فارم پر لانے کے آپ عوام الناس کو متنفر کر رہے ہیں علماء سے. نظام الدین والے ایسے تو گجرات مرکز والے ایسے, رائے ونڈ والے ایسے تو فلاں والے ایسے. سارے مراکز والے ہمارے ہیں, سارے علماء بھی ہمارے ہیں. کوئی قرآن کے اندر تعویل نہیں کر رہا, حدیث کے اندر تعویل نہیں کر رہا. سلف صالحین کے منہج پر ہیں. قرآن میں جو ہے اس پر عمل کیا جا رہا ہے, حدیث میں جو ہے اس پر عمل کیا جا رہا ہے. جب آپ تعصب کی عینک اتاریں گے آپ کو ساری خدمات اس وقت نظر آئیں گی. جب تک آپ کے آنکھوں کے اوپر تعصب کا چشمہ رہے گا آپ کو ہر ان کی خدمت, اعلیٰ اچھی خدمت بھی منفی نظر آئے گی. تو جیسے آپ نے ویڈیو کے اندر دیکھا کہ حضرت جو ہے بتا رہے ہیں, اس میں ایک موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں جو ہمارے پڑوس ملک کے ہیں. انہوں نے بھی بات کہی کہ میں نے حضرت جی مولانا سعد صاحب کے بیانوں میں ایمان کو جس لیول کا میں نے ایمان سیکھا ہے وہ عرب کے لوگوں سے بھی نہیں سیکھا. عرب کی جو باتیں ہیں ان سے بھی نہیں سیکھا. مطلب اس وقت کے حالات کے حساب سے انہوں بتا رہے ہیں کہ کتنا اونچا معیار ہے ایمان کو سمجھانے کا اور سنتوں کو بتانے کا. تو سمجھ کا پھیر ہے, جس کو سمجھ آ جائے وہ سمجھ جائے گا, اور جس کو سمجھ نہیں آئے تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ابو جہل کو سمجھ میں نہیں آئی, کس کو سمجھ میں نہیں آئی. تو وقت کے نبی جو ہے وقت کے نبی سمجھانا چاہے لیکن نہیں سمجھ میں آئی تو اس میں کسی کا کیا قصور ہے. اللہ جس کو چاہے سمجھا دے, وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اللہ کس کو سمجھانے والا ہے اور کس کو اس دعوت والے کام سے محروم رکھنا ہے. کیونکہ دعوت والے کام میں اللہ اسی کو قبول کرتے ہیں جس کے اندر وہ صفات ہوتے ہیں. اللہ ویسے تو ہر امتی کے اندر وہ صفات رکھے, لیکن اگر وہ صفات کا صحیح استعمال کرے. اللہ نے دعوت والے کام کی صفات ہر انسان میں رکھی ہے, لیکن اس کا صحیح استعمال ہو جائے, صحیح استعمال کرنا آ جائے, صحیح سمجھ آ جائے ہمارے اندر. یہی دعوت کا اہم اصول ہے کہ دعوت کا کام اللہ اسی سے لیتا ہے جو اس کو سمجھتا ہے. اب دنیا کے اندر اتنے علماء ہیں اللہ بہتر جانے, ان کی تعداد پتہ نہیں کتنی ہوگی, لیکن مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو ہی کیوں چنا اللہ نے, کیوں جو ہے اللہ ان سے دین کا کام لیا. اب لوگ بولیں گے کہ بھائی اللہ کہاں لے رہا کام, اگر اللہ نہیں لیتا تو یہ سارے عالم میں 200 ملکوں میں کام کیسے پھیلتا. اگر کام باطل ہوتا تو باطل تو جو ہے کچھ وقت میں محدود ہو کے ختم ہو جاتا ہے. کتنے باطل فرقے آئے, کتنے باطل لوگ آئے, اور کچھ وقت میں ان کا جو ہے بوریا بستر بند ہو گیا. لیکن الحمدللہ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے سے جو کام اللہ نے ان سے لیا ہے, 100 سال سے زیادہ یہ وقفہ ہو چکا ہے اور کام بڑھ رہا, کم ہونے کا تو نام نہیں ہے. ہاں کمزوری چلتی رہتی ہے, ہر کام میں چلتی رہتی ہے, کیونکہ کمزوری اور عروج یہ سب اللہ کی طرف سے ہے. بہرحال جس کو جو بات سمجھ میں آ گئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور خاص کر یہ ویڈیو مفتی ارشد دہلی والے تک ضرور سے پہنچائیں, کیونکہ اور مفتی راشد صاحب کو پہنچائیں, اور جو بھی علماء جو آپ کے مطلب سوشل میڈیا پر ایسی ویڈیو بناتے ہیں ان تک ضرور پہنچائیں. ان کو جو ہے منشن کرے کمنٹس میں